आबदा बाजी डरती डरती मेरी अम्मी के पास आई। देखो, खामोश रहने में हजार भलाइयां हैं, चुप रहकर देखो, ये भला खुद ब खुद टल जाएगी। मेरी अम्मी मसलहत पसंद थी। आबदा उनकी मानकर चुप करके बैठ गई। दिल्ली से वापस आकर इनको ये किस्सा मालूम हुआ तो उन्हें तरबियत के गुर सिखाने वाली ताई जी से हिसाब बराबर करने का मौका मिल गया। वो उल्टे कदमों ही अपने कमरे से बाहर आई और सहन में तूफान खड़ा कर दिया। घर की बच्चियों को गलत नजर से देखता है, खुदा करे इसे मौत आए। पहला जुमला ही संगीन बद्दुआ की सूरत शुरू किया था। अरे मेरी मासूम बच्ची के लिए तुम्हारा इंजन धोने वाला लड़का ही रह गया था। मैं तो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी वालों को भी जूते घिसवाऊंगी। उनका वावेला सुनकर ताई जी भी सहन में आ गई। ऐसा क्या हो गया है? ताई जी की अब तक माजरा समझ में नहीं आया था। खत लिखा है तुम्हारे लड़के ने कि मोलसरी के फूलों से महकता तुम्हारा चेहरा मेरी नजरों से नहीं हटता। खत बतौर सबूत ताई जी को पकड़ाकर उन्होंने फिर झोली उठा ली। खुदा गारत करे अज्जी को, जिन गलत निगाहों से मेरी बच्ची को देखा है, खुदा करे उन्हें उजाला देखना नसीब ना हो। आबदा बाजी और अजमल उर्फ अज्जी, ये दो नाम आज से पहले किसी के जहन में भी एक साथ नहीं उभरते थे, मगर तहमीना खाला के वावेले ने घर के मर्दों को भी इकट्ठा कर लिया। अपनी बेवकूफी में उन्होंने ये दो नाम खुद ही साथ जोड़ दिए थे। मर्दों ने बीच बचाव करवाया, वरना तहमीना खाला चुप होने में नहीं आ रही थी। जैसे तैसे वो दिन टला। ठीक 3 दिन बाद हमारे घर रईसा बीबी का आना हुआ। जंग अजीम दोम कब की खत्म हो चुकी थी। अब तो हमारे हिंदुस्तान में जंग की फिजा थी, और ये जंग फौजों की नहीं हमसायों की होनी थी। सिखों के नुक्कड़ वाले किराना स्टोर से हम सालों से सौदा लेते आए थे, मगर अब इनसे खौफ आता था। मोहल्ले की समझदार लड़कियां गली में खड़ी होकर औरतों के हौसले बंधवाती थी कि मर्द ना भी हों तो हम औरतें अपना दिफा करेंगी, ईंटें मार मार कर हमलावरों को भगा देंगी। मैं बहुत जोश से तमाम तारीफें सुनती और घर आकर बताती, तुम्हें इतना शौक है तो अपना जेवर थैले में डालकर पाकिस्तान भेज दो। हुकूमतें तो आती जाती है, कोई अपना घर नहीं छोड़ता। अब्बा जी की भी वही सोच थी जो लाखों मुसलमानों की थी। अव्वल तो वो इस खुशफहमी में थे कि जलंधर पाकिस्तान में होगा, बसूरत दीगर वो अकलियत बनकर यहीं रहने पर आमादा थे। अपना घर छोड़ने का ख्याल ही जान निकाल देता है, और ऐसे ख्याल कोई खुशी से नहीं सोचता, लेकिन फिर उसी जान के लाले पड़ जाए तो अपने घर छोड़ने भी पड़ते हैं। खत वाले वाक़े के चौथे दिन दूर की एक जानने वाली रईसा बेगम घर आई। उनके हाथ में पोस्ट कार्ड था। उनका बेटा भी अजी के साथ ही मियाँ वाली गया था। वहां से वो लोग तफरी के लिए करीब किसी नहर में नहाने चले गए। पोस्ट कार्ड में लिखा था कि नहाते हुए अजी डूब कर मर गया। तुम्हारी जुबान टूटे, मेरे बच्चे के बारे में ऐसी बात करती हो। ताई जी सुनते ही आपे से बाहर होने लगी। बहन, मैं तो पैगाम लाई हूँ, ना जाने किस जतन से मेरे बेटे ने 4 सतरें भिजवाई हैं कि तुम लोगों तक खबर पहुंच जाए। रईसा बेगम बुरा मान गई। ताई जी को गशी आने लगी। घर के मर्द रेलवे के बड़े अफसर के घर दौड़े। जब तक खबर की तस्दीक न हुई सब औरतें सर लपेटे दुआ करती रहीं कि ये खबर गलत हो, मगर खबर सच्ची थी। ना जाने कौन सा लम्हा कबूलियत का होता है। मुंह से लफ्ज निकालने से पहले लम्हा भर को सोच लेना चाहिए। तहमीना खाला की बद्दुआ ने भी अपना असर दिखाया था। सारे घर में मातम की फिजा थी। वालिदैन बेटे का चेहरा देखकर लहद उतारते तो शायद सब्र की कोई सूरत बच जाती। अब तो बेकरारी और बेयकीनी थी। सहन में चादरें बिछ गई। मोहल्ले की औरतें अफसोस करने आने लगी। खाला तहमीना की हिम्मत ना हुई कि अपने कमरे से कदम निकालें। अपनी दी हुई एक एक बद्दुआ उन्हें याद आ रही थी। क्या लफ्जों की यूं भी पकड़ होती है? वो खुद ही दहल गई। बहुत हिम्मत करके दरवाजा खोला और सहन के थड़े पर दूर आ बैठी। ताई जी तो गम में थी, मगर बाकी जबानें खुली थी, जिनको मवाद तहमीना खाला ने खुद ही दिया था। ये सब तहमीना खाला की बद्दुआ का असर है। उनकी आबदा को खत क्या लिख दिया? उन्होंने ऐसी बद्दुआएं दी, हमारे अज्जी को निगल ही गई। दुपट्टे में सिसकती अज्जी की भाभी बोली, अरे कैसा खत? किसी मोहल्लेदारी ने पूछा। इसके बाद खत के मतन के चर्चे होने लगे। अरे सुन रही हो, आबदा और अज्जी की खतो किताबत चल रही थी। एक ऊंचा सुनने वाली खातून ने सहन के एक कोने से कुछ सुना, समझा कुछ और दूसरे कोने में आकर कुछ और ही किस्सा नशर कर दिया। लगती तो बड़ी सीधी सादी है, अच्छी मासूम सूरत मिल जाए तो लड़कियां हत्थे से उखड़ जाती है। सुनने वालियों ने कानों को हाथ लगाए। मोलसरी के फूल ला ला कर देता था और वो गजरे बना बना कर पहनती थी। जबानों को कौन रोक सकता था?
وہ چلتی رہی اور ایک خط کی داستان بنا گئی۔ بات صرف خط تک نہیں ہوگی جو ماں نے جھولی اٹھا اٹھا کر مرنے کی بددعائیں دے ڈالی۔ کیا خبر اجی نے محبت میں آ کر خود ہی جان دے دی ہو۔ جنازہ تو تھا نہیں جس کے احترام میں سب چپ رہتے، اس لیے سورج ڈھلتے تک بولنے والے بولتے رہے اور سننے والے سنتے رہے۔ اس روز بڑھ چڑھ کر بولنے والی تہمینہ خالہ کو چپ لگ گئی تھی۔ ساری برادری کی سرگوشیاں ان تک پہنچ چکی تھی۔ سرگوشیاں سننے والوں میں ایک لڑکے کی ماں بھی تھی جو پچھلے رمضان عابدہ کو دوپٹہ دے کر گئی تھی اور چاہتی تھی کہ ان کی بہو بنے۔ ایک محلے کا لڑکا عرفان ہر جمعے تہمینہ خالہ کو سلام کرنے آتا تھا۔ نیت صاف تھی، وہ بھی عابدہ کے رشتے کا خواہش مند تھا۔ اس کی بہن بھی اس محفل میں بیٹھی تھی۔ تہمینہ خالہ چاہتی تھی کوئی بہتر 2 کمروں کا گھر ہی مل جائے تاکہ کچھ عزت سے بیٹی کو رخصت کرے، مگر آج کی محفل کے بعد وہ کوٹھی میں بھی جا بستے تو یہ ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس روز جنازہ نہیں اٹھا تھا، مگر کئی لوگوں کو وہ سورج جیتے جی مار گیا تھا۔ اب ٹھیک سے یاد نہیں کہ کتنے دن گزرے تھے، بس یوں ہی لگتا ہے کہ اجی کی موت اور عابدہ باجی کی بدنامی کے فوراً بعد پاکستان کا اعلان ہو گیا۔ قتل و غارت شروع ہو گئی، گھروں سے نکلنا بند ہو گیا، مسلمانوں کی دکانوں کو آگ لگا دی گئی، سڑکوں پر لاشوں کے ڈھیر پڑے ہوتے تھے۔ خدا کا احسان تھا کہ میرے 2 بڑے تایا پولیس میں تھے، پھر عابدہ کے ابا جی بھی سپاہی تھے۔ ہمارے گھر کی دھاک تھی کہ ان کے پاس اسلحہ ہوتا ہے، اس لیے کسی کی جرات نہ ہوئی کہ ہماری دہلیز پار کرتا، مگر جہاں عزت اور جان محفوظ نہ ہو وہ دہلیز اپنی نہیں رہتی۔ ہم بھی راتوں رات گھروں سے نکلے۔ مولسری کے درخت والی کوٹھی کے تمام مکین انگلستان گئے ہوئے تھے، وہ گھر سونا پڑا تھا۔ ہم سب نے رات ادھر پناہ لی۔ ساری رات لاشوں کی بدبو اور مولسری کے پھولوں کی مہک کی جنگ ہوتی رہی۔ اجالے سے کچھ پہلے ہم وہاں سے نکلے تو مولسری کے پھول درخت سے جھڑنے لگے، یوں لگا جیسے فرش پر سفید قالین بچھ رہا ہو۔ اپنے تمام حسن کے باوجود وہ دیس پرایا ہو گیا تھا، اس لیے ہم سب چھوڑ چھاڑ پاکستان چلے گئے، لیکن سب پیچھے نہیں رہتا۔ بدقسمتی سے عابدہ باجی کی بدنامی ان کے ساتھ سرحد پار کر گئی تھی۔ پاکستان آ کر جن لوگوں کی قسمت چمکی ان میں ایک عابدہ باجی کے ابو بھی تھے۔ انہیں کلیم میں 3 کمرے کا اچھا مکان مل گیا۔ انہوں نے پولیس کی نوکری چھوڑ کر کاروبار کر لیا، بیٹے اچھے اسکول میں جانے لگے، بس لوگوں کی یادداشت پر اثر نہیں ہوا۔ عابدہ باجی کو 17واں لگ گیا، خاندان سے کوئی رشتہ نہیں آیا۔ اب وہ بات بات پر ہنسنا بھول گئی تھی، سارا دن گھر کے کاموں میں مصروف رہتی۔ انہوں نے محفلوں میں جانا بھی چھوڑ دیا تھا، لوگوں کو لگتا تھا انہوں نے جوگ پال لیا ہے۔ ان کی وہ شوخی مولسری کے پھولوں کی طرح قصہ پارینہ ہو گئی تھی۔ تہمینہ خالہ ہر ملنے ملانے والے کے سامنے دکھڑا روتی، نئے محلے والوں کو کھانے پکا کر بھجواتی تاکہ تعلقات بنے۔ وہ قصہ جس کا کبھی وجود ہی نہیں تھا، زبانوں کی مسافت میں ایسا مشہور ہوا کہ پتھر کی لکیر بن گیا۔ کئی سوالی جھولی پھیلائے آئے، مگر بات بننے سے پہلے ہی انہیں خط والا واقعے کا علم ہو جاتا اور وہ ایسے رفو چکر ہوتے کہ پھر ڈھونڈنے سے بھی نہ ملتے۔ ایک تماشا تہمینہ خالہ نے ذاتی وجوہات کی بنا پر اس روز لگایا تھا، جو اب تک نہ چاہتے ہوئے بھی لگا ہوا تھا، اور تماشائی تالیاں پیٹ رہے تھے۔ اجی کی بڑی بہن محمودہ بہت تیز تھی اور دوسری مجیدہ اتنی سیدھی گویا مٹی کا بت ہو۔ ایک روز مجیدہ کو ماں نے آٹا دے کر تندور بھیجا، وہ رش سے گھبرا کر وہیں کونے میں بیٹھی رہی۔ جب گھنٹے تک واپس نہ آئی تو ماں نے لڑکے کو پیچھے سے دوڑایا۔ کیا دیکھتا ہے بہن، گھنٹہ بھر سے کونے میں خاموش بیٹھی ہے، آگے ہو کر کسی کو کہتی تو وہ روٹی لگاتا۔ محمودہ کے بعد اس مٹی کے بت مجیدہ کی بھی ڈولی اٹھ گئی۔ وہ شادی کے بعد بھی نہ بدلی، ننھی بھولی بچیوں کی طرح زندگی گزارنے لگی۔ ایک روز سسرال میں کوئی مہمان آ گیا تو مجیدہ کے شوہر نے مہمان کے ساتھ صحن میں بستر ڈال لیا تاکہ میزبانی کا فرض ادا ہوتا رہے۔ مجیدہ کمرے کے دروازے میں کھڑی زاروں زار رونے لگی، جیسے شوہر سرحد پار جا رہا ہو۔ ننھی دلہن چپ نہ ہو سکی تو شوہر مہمان سے معذرت کرتے ہوئے چارپائی واپس کمرے میں لے گیا۔ مہمان ساری رات لحاف میں منہ دیے ہنستا رہا۔ جو بھی اونچ نیچ تھی، دونوں بیٹیاں اپنے گھروں میں بس رہی تھی۔ دائی امی کے دل کو قرار تھا، اس لیے ایک روز ملاقات ہونے پر میری امی نے سمجھایا